बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। कभी आपने सोचा है कि आप कब्र में उतर चुके हैं, चूँकि मौत बरहक है, आनी ही आनी है। हर तरफ अंधेरा, खामोशी, तन्हाई, न माल साथ आया, न अजीज़ आए, न रिश्तेदार आए, और अचानक एक नूर नमूदार होता है, एक मानूस सी खुशबू, एक सुकून बख्श एहसास। ये वही दरूद शरीफ होता है जो आपने ज़िंदगी में पढ़ा हुआ होता है। ठीक है। और दरूद शरीफ सिर्फ ज़ुबान का ज़िक्र नहीं है, ये एक ऐसा नूरानी अमल है जो हमारी दुनियावी ज़िंदगी से निकल कर आखिरत तक हमारा साथ देती है। यानी हशर के दिन तक कब्र के जो भी हालात और मामूलात होते हैं उनमें भी ये आपका साथ देता है। ये दरूद पाक का ज़िक्र जो आप अपनी ज़िंदगी में रह कर करते हैं। कुरान पाक में इरशाद रब्बानी है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, ऐ ईमान वालो तुम भी उन पर दरूदो सलाम भेजा करो। जब हम दरूद पढ़ते हैं तो ये अल्फाज सिर्फ हवा में नहीं खो जाते, हवा में मुअल्लिक नहीं हो जाते, बल्कि फ़रिश्ते उसे फ़ौरन मदीना मुनव्वरा ले जाते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका दरूदो सलाम सुनकर आपको जवाब देते हैं। और हदीस मुबारका में जो इरशाद हुआ कि जो मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मुआफ़ फरमाता है और उसके 10 दर्जे बुलंद फरमाता है। लेकिन कब्र में इसका सबसे बड़ा फैज़ ये है कि दरूद शरीफ रोशनी बनकर आता है, रोशनी और नूर बनकर कब्र में आपका साथ देता है। जब सारे साथ छूट जाते हैं ना, जब सब छोड़ जाते हैं, तब ये दरूद शरीफ जो आपने ज़िंदगी में रहकर पढ़ा हुआ होता है ना, कब्र में फिर वो आपके काम आता है। औलिया कराम इस बारे में फरमाते हैं कि कब्र की वहशत को दरूद शरीफ की खुशबू और नूर ख़त्म कर देता है। यानी वो जो वहशत इंसान कब्र के अंदर महसूस करता है ना, लेकिन अहले दरूद जो हजूर से मोहब्बत करने वाले आशिकाने रसूल हैं, दरूद शरीफ की इबादत को जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में लाजिम किया, उनके फिर कब्र का ये हाल होता है। और ये नूर फरिश्तों को भी खुश करता है। कब्र के अंदर ये मौजूद आपका नूर यानी दरूद शरीफ का ये नूर फरिश्तों को भी खुश करता है और अज़ाबे कब्र से बचाव का ज़रिया बनता है। तो ये एक कॉन्सेप्ट अगर माइंड में रख के इस वजह से भी अगर आप दरूद शरीफ पढ़ते हैं ना, ये गुमान रख कर भी, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक जो है दरूद शरीफ के ज़िक्र के सदक़े में कब्र की जो तलखियाँ और सख्तियाँ हैं उस पर आपको निजात अता करेगा। और इसी तरह एक औलिया कराम है हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, वो लिखते हैं कि एक शख्स ख्वाब में अपने मरहूम भाई को देखा। उसने ख्वाब में कब्र में इंतहाई खुश और नूरानी चेहरे के साथ जनाब वो जो हैं वो अपनी कब्र में मौजूद होते हैं। तो उनके भाई ने उनसे पूछा कि ये सब आपको कैसे मिला, ये मुकाम आपको कब्र के अंदर कैसे मिल गया। तो उस शख्स ने कहा कि ज़िंदगी में एक अमल कभी नहीं छोड़ा और वो अमल था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद पढ़ना। तो बस आज से ये अपनी ज़िंदगी के अंदर अज़्म करें, अपने आप पर दरूद पाक को लाजिम करें। ये सिर्फ ना आपकी दुनिया को संवार देगा बल्कि आपकी आखिरत को भी संवार देगा, आपके कब्र के मामलात को भी संवार देगा जब कोई सहारा नहीं बनेगा। ये वाहिद कंपेनियन है, ये वाहिद आपका साथी है दरूद शरीफ जो कब्र में आपके काम आने वाला है। यकीन करें ये नूर बनकर आएगा और ये ऐसा नूर आपकी कब्र में पैदा करेगा कि फरिश्ते देखकर हैरान रह जाएंगे बल्कि खुश होंगे और कब्र का अजाब आप पर से टाल दिया जाएगा। तो ये जो हम लोग दरूद शरीफ को
اگر اس گمان کے ساتھ بھی پڑھتے ہیں نا تو اللہ پاک تو پھر ویسا ہی ہمارے ساتھ معاملہ فرماتا ہے جس طرح کا ہم گمان رکھتے ہیں۔ تو درود شریف پڑھتے ہوئے نا ایک یہ گمان بھی اپنے اندر رکھا کریں کہ قبر میں یہ ہمارا سہارا بنے گا درود شریف۔ یہ وہ ہم عبادت کر رہے ہیں جس نے ہمارے کام آنا ہے قبر میں، جب سب نے چھوڑ کر چلے جانا ہے۔ بڑی ایک تلخ حقیقت ہے، لیکن یہ ہے حقیقت۔ اگر ہم اس کو بڑی محبت اور نرمی کے ساتھ تسلیم کر لیں تو انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے سارے رستے، ہمارے لیے ساری منزلیں آسان ہو جائیں گی۔ اور پھر یہ قبر کی منزل تو پھر ایک ہے جو صحیح، یہ تو آنی ہی آنی ہے، یہ تو اٹل ہے۔ تو کیوں نہ اپنی زندگیوں کو درود شریف کے ساتھ مزین کر کے رکھیں تاکہ قبر میں بھی یہ ہمارے ساتھ رہے۔ درود شریف کا نور، اس کی خوشی، اس کا جو ہے اس کا سارا درود پاک کا جو ایک محبت اور مہک اور خوشبو جو ہے وہ ہمارے ساتھ قبر میں جائے۔ بحیثیت مسلمان کم از کم زندگی کے اندر ایسا عمل تو کر کے جانا چاہیے نا جو ہمارے کام آئے، قبر میں کام آئے۔ قبر کی تلخیاں بہت سخت ہیں، بہت سخت ہیں، اتنی تکلیف دہ ہیں کہ انسان جو ہے تصور ہی نہیں کر سکتا۔ لیکن درود شریف کا جو ذاکر انسان ہے نا، جو ذاکر شخص ہے، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، وہ انشاءاللہ تعالی کامیاب ہے۔ اس کی قبر میں بھی اللہ پاک جو ہے وہ اس درود شریف کے ذکر کے صدقے میں ایک نور پیدا فرما دے گا، ایک روشنی فرما دے گا۔ یہ روشنی آپ کے لیے انشاءاللہ تعالی حشر میں آپ کو سرخرو کرے گی۔ تو اپنے آپ کو جو ہے وہ اس لائن میں لگائیں کہ آپ دنیا میں بھی کامیاب ہوں، آپ قبر میں بھی کامیاب ہوں، آپ محشر میں بھی کامیاب ہوں۔ دیکھیں یہ دنیا کچھ نہیں ہے، دنیا کی تو کوئی اوقات ہی نہیں، اور ہم یہ جو دنیاوی غموں کو اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں نا، اور 24 گھنٹے ہمارے دل و دماغ پر دنیاوی کام چھائے رہتے ہیں، دنیاوی پریشانیاں چھائی رہتی ہیں، ان سے حاصل ہمیں کچھ نہیں ہونا۔ وقت قیمتی وہی ہے جس وقت کے اندر ہم نے اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر کر لیا۔ وہی قیمتی لمحے ہیں، وہی قیمتی اثاثہ ہے جو آپ ساتھ لے کر جائیں گے، جو آپ کی قبر میں کام آئے گا۔ تو اپنے آپ کو درود شریف سے مزین کیا کریں، استغفار سے مزین کیا کریں، اللہ رب العزت کے ذکر سے ہر وقت اپنی زبان کو تر رکھا کریں، اور اپنی لو جو ہے وہ اللہ رب العزت کے ساتھ لگائیں۔ اتنی دوستی ضرور کر کے جائیے گا اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کی ذات کے ساتھ کہ پھر آپ کو نہ محشر کی پریشانی ہو اور نہ ہی آپ کو قبر میں کسی قسم کی گھبراہٹ اور پریشانی کا سامنا ہو۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ سجا لو اپنے دامن میں درود پاک کے جگنوں، اندھیری قبر میں ہم کو اجالے کی ضرورت ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔